Let's read from verse 15 to 20 तक पढ़ते हैं, जैसा भी वो खुदावंद का मर्जी होगी। मसीह की ज़ात और काम लिखा है Colossians chapter 1 verse 15। वो अनदेखे खुदा की सूरत और तमाम मखलूक़ात से पहले मौजूद है, क्योंकि उसी में सब चीज़ें पैदा की गईं, आसमान की हों या ज़मीन की, देखी हों या अनदेखी, तख्त हों या रियासतें या हुकूमतें या इख्तियारात, सब चीज़ें उसी के वसीला से और उसी के वास्ते पैदा हुई हैं। और वो सब चीज़ों से पहले है और उसी में सब चीज़ें कायम रहती हैं। और वही बदन यानी कलीसिया का सर है, वही इब्तदा है और मुर्दों में से जी उठने वालों में पहलोठा, ताकि सब बातों में उसका अव्वल दर्जा हो, क्योंकि बाप को ये पसंद आया कि सारी मामूरी उसमें सुकूनत करे और उसके खून के सबब से जो सलीब पर बहा सुलह करके सब चीज़ों का उसी के वसीला से अपने साथ मेल कर ले, खा वो ज़मीन की हों खा आसमान की। आमीन। So wonderful passage of the Bible, very rich। इसमें जो चंद चीज़ें इस पैसेज में बयान की गई हैं, इस our relation to God, no, Jesus' relation to God and Jesus' relation to creation, या कायनात या मखलूक़ात के साथ कह सकते हैं, then Jesus' relation to the church। इन 3-4 चीज़ों पर हम बात करेंगे कि इसमें जो सी पढ़ने हैं, अनदेखे खुदा की सूरत पहले आया, वो अनदेखे खुदा की सूरत में था। तो इसमें आप क्या तस्वर आता है आपके ज़हन में, अनदेखे खुदा की सूरत? क्योंकि इससे हमें ये श्योरिटी मिलती है, ये यकीन आता है कि खुदा को कोई देख नहीं सकता, वो अनदेखा है। खुदा जो है वो, क्योंकि जीसस ने खुद कहा और कलाम बताता है कि गॉड इज स्पिरिट, ठीक है, कोई खुदा को देख नहीं सकता। तो कलाम मुकद्दस में असल में यहाँ सबसे पहले तो एक चीज़ हमें नज़र आती है कि जो अनदेखा खुदा था उसको मसीह के ज़रिए से खुदा ने दुनिया को बताया कि खुदा कैसा हो सकता है, जिसको दुनिया देख नहीं सकती, हमें उसने लाइक किया कि वी कैन सी के हाउ गॉड लुक लाइक। उसके लिए खुदा यीशु मसीह ने कहा खुदा रूह है, इसलिए कि अनदेखा या नादीदनी है, लेकिन मसीह की शख्सियत के ज़रिए खुदा ने खुद को ज़ाहिर किया। देयर इज़ नो अदर मीन्स और अदर वे इन द वर्ल्ड कि खुदा ने अपने आप को किसी तरीके से ज़ाहिर किया हो, कि दुनिया को बताना कि मैं अपने बारे में कोई भी नॉलेज, किसी किस्म का भी रेवलेशन, दैट वाज फर्स्ट जो था अपने बारे में ज़्यादा कि मैं कैसा हूँ, वो यीशु के ज़रिए। यूहन्ना की इंजील में पढ़ते हैं ना कि खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने दुनिया पर उसको ज़ाहिर किया। ये हम अब बात करेंगे कि खुदा के साथ मसीह का जो रिलेशन है वो क्या है। अगर यूहन्ना चैप्टर 14 वर्स 9 देखें कि जिसने मुझको देखा उसने खुदा को देखा, इसका मतलब है कि मसीह के ज़रिए से भी खुदा ने अपने आप को बताया, ज़ाहिर किया दुनिया पे। और दूसरा हम कह सकते हैं कि अनदेखे खुदा की सूरत को जब कहते हैं मसीह को, कि उसका एजेंट या नुमाइंदा जिसने खुदा को रिप्रेजेंट किया। असल में खुदा ने आदम को बनाया, तो आदम को बनाने का असल में मकसद था कि वो खुदा की एक्चुअली नुमाइंदगी करे, खुदा को रिप्रेजेंट करे, लेकिन आदम जो था वो नाकाम हो गया इस काम में। तो इसके बाद फिर खुदा ने अपने बेटे को भेजा कि वो उस जाकर दुनिया पर उसके असल में उसके जो लव ऑफ गॉड था वो दिखाए के
خدا کے محبت بھرے دل کو دنیا پر ظاہر کرے. جان 3:16 میں ہم یہی پڑھتے ہیں نا کہ گاڈ سو لو دا ورلڈ دیٹ ہی گیو ہز اونلی بیگوٹن سن. یہ لو کی ایک مثال تھی کہ اس لو کی وجہ سے وہ دکھانا چاہتا تھا کہ میں کتنا انسان کو پیار کرتا ہوں، تو اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا. تو اس مفہوم میں بھی، اس طریقے سے بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ خدا کی صورت پر تھا. فرسٹ آف آل جو ہم نے اس میں دیکھا ہے کہ ہز ریلیشن ٹو گاڈ میں بھی کوئی کہہ سکتا ہے کہ جیزس از لیس دین گاڈ، اور اکثر کہتے بھی ون آف مینی گاڈس، a created beings, a high angel, a good teacher or a prophet, different type. اب ہم نے دیکھ رہے ہیں کہ what Bible speak about، کہ کیا واقعی یہ چیزیں کہ جیزس از لیس دین گاڈ اور ون آف مینی گاڈس، اور یا کہ کریٹڈ بینگ ہے. یہ ایک ایسا پیسج ہے جس میں بہت سی کانٹریڈکشن بھی ہے، جس میں بہت سارے لوگ جو اس پہلی آیت کو لے کر کہتے ہیں کہ جیزس از ناٹ ایکچولی کریٹر، از اے کریشن، وہ تخلیق ہے، خالق نہیں ہے بلکہ وہ کریشن ہے. یہاں پہ عام طور پہ وہ اندیکھے خدا کی صورت اور تمام مخلوقات سے پہلے معلوم. یہ ہوتا ہے کہ پہلے کا مطلب ہے کہ سم. But what about us? We haven't seen the Father or Jesus. Yes. What about us now? We will come to that. Okay. Yeah, that is very important. بعض یعنی کہتے ہیں کہ یہ وہ شخصیت تھی، خدا کی ایک اعلیٰ کریشن تھی. اور سم ایون سے میکائل اینجل تھا، میکائل فرشتہ تھا خدا یسوع مسیح کو. اور بلکہ جو ہوا وٹنس والے بھی کہتے ہیں کہ وہ ایک بہت بڑا فرشتہ تھا، خدا کی عظیم مخلوقات میں سے ہے. اور بلکہ مورمن اس سے بھی آگے چلے جاتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہی واز اے بردر آف لوسیفر. تو دونوں تھے، تو اس طرح کی ان کی. Jesus is created. I mean, he was created in Mary. He's creation. جی No, I know he. No. نہیں جو آپ بات کر رہے ہیں جب وہ پیدا ہوا دنیا میں، اس کی بات کر رہے ہیں. Who is the image of the invisible God? The firstborn of every creature. ٹھیک ہے، یہ اصل میں جہاں پہ کنٹریڈکشن ہے Creature. کہ فرسٹ بورن یعنی کہ پہلوٹا جسے ہم کہتے ہیں. تسی جڑا پڑھیا تہاڈے پہلوٹا ہے 15ویں آیت پڑھو ذرا پھر. ਉਹ ਅਣਦੇਖੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਦੇਖਿਆ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਸਰੂਪ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫਿਰ ਨਾ ਇੱਕ ਪਹਿਲੀ ਥਾਂ ਹੈ. ਪਹਿਲੀ ਥਾਂ, ਪਹਿਲੀ ਥਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਮੀਨਿੰਗ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਪਲੋਠਾ. ਪਲੋਠਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਿਖਿਆ ਨਾ, ਯੂਨਾਨੀ ਵਿੱਚ ਪਲੋਠਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਹਾਂ ਯੂਨਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੋਠਾ ਉਹਦਾ ਪਲੋਠਾ ਮਤਲਬ. ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ. ਪਲੋਠੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਸਟ ਬੋਰਨ ਦਾ 3 टाइप एग्जाम्पल ने कलाम मुकद्दस में, बाइबल में हम देख सकते हैं कि किस किस मीनिंग से उसको यूज़ किया गया बाइबल में. पहला मीनिंग था जब खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के बारे में हम बात करते हैं कि लूक 2:7 में, लूका चैप्टर 2 वर्स 7 में, जब एंजल्स केम टू मेरी एंड गेव हर गुड न्यूज़ अबाउट जीसस क्राइस्ट. तो उसने कहा, क्या कहा था कि मरियम ने, और जब नहीं बल्कि जब उसका बेटा पैदा होता, लिखा है मरियम ने अपने पहलौठे बेटे को जन्म दिया. फर्स्ट बॉर्न, ही गेव बर्थ टू हिज फर्स्ट बॉर्न. फर्स्ट बॉर्न का मतलब है कि दूसरे से पहला, ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ठीक है ना, ਬੱਚਾ ਹੋਵੇ. यानी मरियम के बतन से पैदा होने वाला पहला बच्चा जो फर्स्ट बॉर्न. जब भी पहलौठे का मतलब आता है, इसका मतलब है कि इसके बाद भी कुछ है. ਜੇਠਾ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. इकलौता जो होता है वो डिफरेंट होता है. इकलौते का मतलब है कि नो मोर, जस्ट वन. जब पलौठे का मतलब होता है, जब पलौठा कहा जाए, इसका मतलब कि उसके बाद भी कोई है. ठीक है. बहुत सारे लोग कैथोलिक में जो है वो कहते हैं कि वर्जिन मेरी की बात करते हैं कि इसके बाद भी वो वर्जिन थी मसीह के बाद, जबकि खुदा का कलाम बताता है कि इसका मतलब है फर्स्ट बॉर्न जब लिखा है, वरना लिखा जाता उसका इकलौता बेटा पैदा हुआ. फर्स्ट बॉर्न लिखने का मतलब है कि उसका सेकंड भी था जो यूसुफ से उसके बाद में
بچے پیدا ہوئے، لیکن اس سے پہلے مسیح پیدا ہو شی واز ورجن، لیکن اس کے بعد ان کی نارمل، یوسف اور مریم کی نارمل لائف تھی. ٹھیک ہے، ایک تو یہ آتا ہے میننگ، اور دوسرا آپ دیکھیں ایکسوڈس چیپٹر 4 ورس 22. میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو فرسٹ بورن کا جو تصور ہے پہلے ہمیں پتہ چل جائے کہ یہاں پہ یوز کیا گیا ہے کہ وہ خدا کی تمام کریشن میں سے فرسٹ بورن ہے، یہ ہے نا. تو میں فرسٹ بورن کی پہلے بائبل میں سے ایگزامپل آپ کو مل جائے، پڑھیں جی. 22. اور تو فرعون سے کہنا کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ اسرائیل میرا بیٹا بلکہ میرا پہلوٹا ہے. ٹھیک ہے، آپ یہاں پہ دیکھیں دیر از نو از ٹاکنگ اباؤٹ جنم دینے کی یا پیدائش کی ذکر نہیں ہو رہا. یہاں پہ برتھ کی بات نہیں کی جا رہی. یہ کس تمثیلی معنوں میں پیرابلز میں ٹائپ یوز کیا گیا، پلوٹھے کا ذکر ہے. یہاں پہ جو خدا بات کر رہا ہے پلوٹھا ہی کہا گیا، اسرائیل میرا پلوٹھا ہے. دا اسرائیل از مائی فرسٹ بورن ایون. تو یہاں پہ اس کو مجازی یا تمثیلی معنوں میں کہ اسرائیل میرا بیٹا بلکہ میرا پلوٹا ہے، یہاں پہ بالکل برتھ کا کوئی مفہوم یا ذکر نہیں ہے. ٹھیک ہے، آگے ایک اور، بلکہ یہاں پہ خدا اصل میں کیا بتا رہا ہے کہ اسرائیل قوم جو ہے وہ میرے منصوبوں میں، میرے ارادوں میں اس کا مقام کیا ہے؟ فرسٹ بورن. یعنی کہ دنیا کی قوموں میں اسرائیل کا مقام میرے لیے کیا ہے. واٹ از دا پوزیشن آف اسرائیل نیشن امنگ دا ادر نیشنز. ٹھیک ہے، اسرائیل کے اہمیت بتائی گئی کہ واٹ از ایکچولی میرے لیے اسرائیل قوم ہے، اٹس لائک اے فرسٹ بورن. ٹھیک ہے، دیٹ از میننگ آف کہ اس کو خدا بتانا چاہ رہا ہے کہ اٹس لائک مائی فرسٹ بورن. اب سام آپ کو اور کلیئر ہو جائے گا. سام 89 ورس 27. اور یہ سام ویسے تو دوسرا سارا ہی پڑھنے والا ہے، اصل میں یہ داؤد کے بارے میں ہے. یہاں پہ اصل میں خدا داؤد کو دنیا کے بادشاہوں میں سے، دا کنگز آف دا ارتھ میں سے پلوٹا بادشاہ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو میں اتنا بلند درجہ دوں گا. کیا کنٹی جی؟ اور 89 دا ورس کتنے؟ 27. اور میں اس کو اپنا پہلوٹا بناؤں گا اور دنیا کا شہنشاہ. ٹھیک ہے، یہ یہاں پہ داؤد کو دنیا کے بادشاہوں میں پلوٹا، جبکہ آپ داؤد کے بارے میں جانتے ہیں کہ وہ اپنے گھرانے میں سب سے چھوٹا تھا، 7 بھائی اس سے بڑے تھے. ہی واز ینگر دین دا آل، سب سے چھوٹا تھا. یہاں پہ پیدائش کا ذکر پنجابی چ میں اس نے اپنا جیٹھا اتے دھرتی دے سب راجیاں تو اونچا کراں. ٹھیک ہے، یہاں پر اصل میں جو حقیقت میں بتایا جا رہا ہے کہ اس کے درجے کا، اس کی اتھارٹی اور اس کا جو راج ہوگا دنیا کے کنگز ہوں گے اس سے اس کو سرفراز کیا گیا ہے. حیثیت، مقام یا درجے کی برتری یہاں پہ ظاہر کی گئی ہے. یہاں پہ پیدائش کا کوئی چکر نہیں ہے. یہ یوز کیا گیا پلوٹا، اس کی اہمیت، اس کی جو اولیت اور اس کی شان کو ظاہر کرنے کے لیے فرسٹ بورن کا ذکر کیا گیا. ناٹ بیکاز ہی بورن ایز اے فرسٹ. یہ سب سے چھوٹا تھا، لیکن اس کو عیساؤ اور یعقوب کی مثال آپ جانتے ہیں. یعقوب چھوٹا تھا، عیساؤ بڑا تھا، لیکن خدا نے اس کو کہ پلوٹے کا حق اس کا ہوگا. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہاں پہ آپ کو بہت سے لوگ یہاں پہ اس مقصد کو لے لیتے ہیں کہ وہ شاید مسیح پہلے پیدا ہوا، پیدائش یہاں پہ اس کے پیدا ہونے کی تو بات ہی نہیں کی جا رہی. اٹس ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ کہ وہ خدا کی جو اول کریشن ہے، اس سے کریشن سے پہلے جیزس واز میڈ اور وجود میں لایا گیا. نہ تو اس کو اس وقت وجود میں لانے کی، نہ پیدا کرنے کی، نہ جنم دینے کی بات ہی نہیں کی. دس ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ. اور لوگ اس کو لے کے تو اتنی کنٹریڈکشن بنا لیتے ہیں کہ وہ پہلے سے، یعنی کہ یہاں پہ جو بات کی گئی ہے مسیح یسوع کے لیے، اس کی شان بتائی گئی ہے، اس کی اولیت ہر چیز پہ. اصل میں خدا کا کلام کہتا ہے کہ وہ سب چیزوں سے اول. آگے ہم پڑھیں گے کہ کون کون سی چیزوں پہ، اور یہی اصل میں یہاں پہ مقصد ہے خدا کے کلام میں کہ
खुदा ताला का वो ऐसा यकता और बेमिसाल बेटा है कि जैसे कि हम भी बेटे बेटियां खुदावंद के कहलाते हैं, बट नॉट जैसी मिसाल मसीह यीशु की है। और वैसे भी देखें, सिंगुलर खुदा ने कभी किसी को बेटा नहीं कहा। इसराइल कलेक्टिवली, इसराइल एक कौम है, एक एक को नहीं वो खुदा कह रहा मेरा बेटा है, मेरा बेटा बेटा, वो एक पूरी कौम को बेटा कह रहा है, इसमें बहुत है। और फरिश्तों को खुदा के बेटे कहा गया, नॉट सिंगुलर किसी फरिश्ते को खुदा ने कहा कि तू मेरा बेटा है। और हम सब खुदा के बेटे बेटियां, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह एक डिफरेंट मीनिंग्स में, वो जो उस पर इतलाक होता है वो किसी दूसरे पर नहीं हो सकता। वो सारी मखलूकात से पहले मौजूद था। मखलूकात क्रिएशन पर बरतर फाइक दर्जा रखता है। उसकी हैसियत, उसका अथॉरिटी और उसका तसल्लुत यहाँ पे ज़ाहिर किया गया। अब जब हम ये कहते हैं तमाम, ये तो होगा ना कि अनदेखे खुदा की सूरत, इकलौता फर्स्ट बोर्न, तमाम मखलूकात से पहले मौजूद है। जब हम यहाँ पे, जैसे मैंने पहले कहा कि ये पैदा होने का टाइम या एज नहीं, यहाँ पे दिस इज नॉट टॉकिंग अबाउट द टाइम और ऐसी टाइम जब मसीह यीशु कभी वजूद में आया, वो बल्कि लिखा है कि वो पहले मौजूद है या मौजूद हुआ था। इट्स नॉट कि उस वक्त पहले वो मौजूद था, नहीं, वो पहले से मौजूद है। जब इब्राहिम, और आपको याद है कि यहूदियों के साथ जब बात हो रही थी तो वो कह रहे थे हमारा बाप ये हमारा, तो खुदा यीशु मसीह ने कहा कि इससे पहले कि इब्राहिम पैदा हो, क्या हूं? आई एम। इब्राहिम वॉज आई एम, और 2000 साल पहले इब्राहिम पैदा हो चुका था। और जीसस इज सेइंग, जीसस वाज नॉट सेइंग कि इब्राहिम वॉज आई वॉज, ही वाज सेइंग आई एम। इसका क्या मतलब? मैं मौजूद हूं। बल्कि हम देखते हैं जब यूहन्ना की इंजील में जब एंड पे जाके खुदा यीशु मसीह अपने शागिर्दों के कहते जाओ दुनिया में जाके इंजील की मुनादी करो और मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं, नॉट हूंगा बल्कि आई एम, क्योंकि उसके लिए जमानों की कैद नहीं है। नो स्पेस टाइम इज मैटर टू जीसस। ही इज प्रेजेंट नाउ, ही इज प्रेजेंट इन फ्यूचर, ही इज प्रेजेंट इन पास्ट। हर चीज उसके लिए टाइम और स्पेस की उसके आगे। तो ये बात है कि वो पहले से मौजूद है। ठीक है, यहां पे जो बात कर रहे हैं ये हैसियत को जाहिर करने का एक कह सके टाइटल है, इसमें टाइम या एज का कोई नहीं। अगर वर्स 16 पढ़े तो वो और इसको ज्यादा क्लियर कर देगी। ਉਸੇ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਆਕਾਸ਼ ਅਤੇ ਧਰਤੀ ਉਤਰੀਆਂ ਸਭ ਦੇਖੀਆਂ ਅਤੇ ਅਣਦੇਖੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਗੱਲ ਕੀ ਸਭ ਸਿੰਘਾਸਨ, ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ, ਰਾਜੇ, ਮਹਾਰਾਜੇ ਤੇ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਸਭ ਕੁਝ ਉਸੇ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਤੇ ਉਸ ਲਈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਸਨ, जिस मसीह के थ्रू ही सारा कुछ होया। ठीक है, क्योंकि उसी में सब चीजें पैदा की। एक तो उसी में ये गौर करना, उसी में इन ही चीजें पैदा की गई, आसमान की हो या जमीन की, देखी हो या अनदेखी, तख्त हो या रियासतें या हुकूमतें या इख्तियार, सब चीजें फिर क्या उसी के वसीला से, ठीक है, और उसी के वास्ते। ट्रीटिंग क्या है? उसी में, थ्रू हिम एंड फॉर हिम, इन हिम, थ्रू हिम, फॉर हिम। तुसी इनू अगर गौर करो तो ਇਹਦੇ 'ਚ तुसी देखो कि उसने सिर्फ इसको खलक नहीं किया, इट्स नॉट इवन क्रिएटेड, बल्कि थ्रू हिम और फॉर हिम। यहां पे भी आप देखें, जब कोई भी चीज आप देखेंगे ना तो उसके साथ पैदा होने का, बनाने का जिक्र आएगा। मसीह यीशु के साथ ना तो पैदा होने का जिक्र है तो ना उसको बनाने का जिक्र है, बल्कि उसके मौजूद होने का जिक्र है कि वो उससे पहले ऑलरेडी देयर। इट्स नॉट टॉकिंग ही बिकेम टू नोन और सम टाइम ही वाज क्रिएटेड। ठीक है, वो अनदेखे खुदा की सूरत पर और तमाम मखलूकात से पहले मौजूद है। इनविजिबल गॉड,
गॉड इज इनविजिबल. ओल्ड टेस्टामेंट में भी हमने देखा कि नो मैन हैज सीन गॉड, क्योंकि एक्सोडस में भी खुदा ने कहा कि नो मैन कैन सी मी एंड लिव. So what did Moses see then? Moses shadow Moses का saw the glory of God. No. ना ग्लोरी, ही सॉ द ग्लोरी ऑफ गॉड, ही वॉज इन द प्रेजेंस ऑफ गॉड. आपको याद है कि जब खुदा ने कहा कि मेरे लिए एक खैमा इज्तिमा बनाया जाए, आई वॉन्ट टू बिल्ड अ टैबरनेकल, आई वॉन्ट टू पुट माई प्रेजेंस ऑफ देयर, नॉट आई वॉन्ट टू लिव देयर. इवन जब दाऊद ने भी कहा कि आई वॉन्ट टू बिल्ड अ टेम्पल फॉर लॉर्ड, तो खुदा ने कहा कि तू मेरे लिए कौन सा घर बनाएगा, कि मैं तो आसमानों के आसमान में समा नहीं सकता, कि खुदा की जो प्रेजेंस है. लेकिन आई एम ग्लैड कि तूने मेरे लिए ये सोचा. आई एम हैप्पी दैट यू, मेरे लिए तू इस तरह सोचता है कि तू मेरे लिए एक बड़ी बिल्डिंग बनाएगा, लेकिन बिकॉज यू थॉट दैट गुड थॉट, आई विल परमिशन दे दूंगा, तुम मेरे लिए घर बनाओ, मैं अपना नाम वहां पे रखूंगा. नॉट ही इज गोइंग टू लिव, खुदा ने वहां पे अपनी प्रेजेंस, दैट इज ऑल मोसेस सॉ देयर, प्रेजेंस ऑफ गॉड. नॉट, और बल्कि एक जगह पे हमें खरूज में, एक्सोडस में मिलता है कि जब वो वहां पर था तो उसने खुदा की हजूरी को देखा, बल्कि 2 दफा वो 40-40 दिन तक वो वहां गया खुदा की हजूरी Didn't में. he see Christ in that glory? He said he saw the back of God. Yes, the Bible says I will If put he's my got the hand back, on yes. in this cave जिसमें रखा, तो मैं I will pass from that, और उसको डीप और एक ऐसे डार्कनेस में रखा कि ताकि वो मर ना जाए, उसकी सेफ्टी के लिए, कि मोसेस उसको बचाने के लिए खुदा ने उसको एक अंधेरे उगार में रख दिया, ताकि जब मैं पास भाई उसकी ग्लोरी, व्हेन माय ग्लोरी विल पास, क्योंकि ये उसकी. और मैं समझता हूँ कि एक्चुअली आई हैव स्टडीड दैट, nobody fully can comprehend what was that. When the glory of God came, surely people saw His glory in between the ark, the cherubims. Yes, वहाँ पे तो होती थी, इसलिए तो हर कोई जा नहीं सकता था वहाँ पर. और असल में वहाँ पे आपको याद है कि एक लाइट ही होती थी, नूर खुदा का जिसे हम कहते हैं, जिसमें जिसको कोई बेर नहीं कर सकता था, क्योंकि खुदा बाप के बारे में बाइबल में बताती है कि खुदा ऐसे नूर में रहता है कि जहाँ तक किसी की रसाई नहीं है, nobody can approach there. ठीक है ना वो. So you are saying that even it's just his glimpses. Glimpses कैसे, बिल्कुल. The fire in the Red Sea, that's pillar of fire. Pillar, that was just his glimpse. It wasn't God himself. मैं नहीं समझता कि गॉड हिमसेल्फ का मतलब कि पूरा No, पूरा नहीं. और यही बात करेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह में जो उसकी मामूरी हमें नजर आती है, हमें थोड़ा सा सब चीज़ें उसी में, हम कह रहे हैं उसी में पैदा हुई. ये उसी में पैदा होने का मतलब है कि उसके अंदर ना सिर्फ वो पैदा करता है, उसके अंदर खलक करने की कुदरत, क्रिएट करने की पावर, ये उसी में पैदा होने की मतलब कि उसमें क्रिएट करने की पावर है. उस हस्ती में वो बुनियाद यानी कि फाउंडेशन डालने वाला, बनाने वाला है, जो बना सकता है, वो क्रिएट कर सकता है. इंसान भी क्रिएट करता है, बड़ी चीज़ें बनाता है, नई नई चीज़ें. हम बड़े बड़े मेगा स्ट्रक्चर देखते हैं, लेकिन खुदा के बनाने में और इंसान के बनाने में क्या फ़र्क है? खुदा क्या, खुदा विदाउट एनीथिंग तो कहता है तो बना लेता है, इंसान को मटेरियल चाहिए. इंसान को कुछ ना कुछ बनाने के लिए खुदा को कुछ चीज़ नहीं चाहिए. ही जस्ट से एंड हैपेंड, वजूद में चीज़ें आती हैं. ठीक है, अगले हिस्से में हमने देखते हैं इसी आयत के सोल के उसके वसीला से पैदा हुई, थ्रू हिम. यानी यहाँ पे हम देखते हैं कि जीसस एजेंट, यानी कि जो जिसमें उसमें कुव्वत है, जिसके थ्रू सारा कुछ तख्लीक हो रहा है. थ्रू हिम एवरीथिंग इज कमिंग टू हैपन.
اس کمی وجود میں آ رہی ہیں، اور جسے کہہ سکتے ہیں کہ تخلیق ہونے کی، جس کے وسیلے سے خدا نے اس کو کہہ سکتے ہیں کہ خدا کی ذات کا وہ اقنوم ہے تثلیث کا، جس کے وسیلے سے خدا نے ساری تخلیق بنائی. سورس آف کریشن کہہ سکتے ہیں، سورس آف کریشن، کہ اس کے ذریعے سے سارا کچھ بنا، پھر اس کے واسطے پیدا ہوئی. یعنی کہ وہ ہستی ہے جس کے لیے ساری چیزیں پیدا کی گئی، یعنی کہ دا ریزن آف کریشن. 3 تھنگ کیا تھی پہلے؟ ان ہم واز کریٹڈ، یعنی کہ جس کے اندر تخلیق کرنے کی، کریٹ کرنے کی قوت و پاور ہے، اور تھرو ہم دا سورس. ٹھیک ہے. اور تیسری دا ریزن، مقصد کیا تھا، کس کائے کے لیے پیدا کی گئی؟ اسی کے لیے ہی پیدا کیا گیا سارا کچھ، جو مالک ہے. سب چیزیں مسیح کے وسیلے. اور پالوس اس پر خاص زور دیتا ہے، اس بات پر کہ اس کے وسیلہ سے، اور اس میں کون کون سی چیزیں کہیں گئی ہیں. So actually, God is sound like He's a selfish God, isn't He? Well, He's creating things for Himself. He's, you know, He is God. You all can say, things were ہم کہتے ہیں created by Him and for Him, है ना? That's for what him, He wants. for है him, ना? for his own pleasure. He's a jealous God. He is jealous God. خاص چیزیں جڑی ہیں نا جس کی ہم بات کر رہے ہیں، اس میں لکھا ہے کہ آسمان کی ہو یا زمین کی. یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ کن چیزوں پر اس کا کنٹرول اور اتھارٹی ہے، کون سی چیزیں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ آسمان کی ہو یا زمین کی، کل کائنات کے بارے میں بات کی جائے، all یونیورس کے بارے میں. اور آگے آگے کہتے ہیں دیکھی ہو یا اندیکھی. دیکھی ہو یا اندیکھی میں کیا آتا ہے؟ اسپرچول. Spiritual, yes. اسپرچول اندیکھی ہیں، جو اسپرچول ہیں، جو ہم نہیں دیکھتے. تو جڑیاں مٹیریل، جڑیاں سب چیزاں، اینی تھنگ، یعنی کہ وہ سب چیزیں اس میں آ رہی ہیں. ہم جیسے بات کر رہے ہیں کہ اندیکھے خدا کی صورت، یعنی کہ گاڈ واز انویزیبل بٹ گاڈ ہیز بین میڈ ویزیبل تھرو جیزس کرائسٹ. جیزس کرائسٹ کو جو لفظ اس میں یوز کیا گیا نا خدا کی صورت پہ، گریک میں جو ورڈ آیا اس کو کہتا ہے جیسے ہو از دا آئیکن. آئیکن، دیر از سم ون ہو از دا آئیکن، اینڈ دیٹ از دا گریک ورڈ آئیکن آف گاڈ. In classical Greek, that terms has to do with a die or a stamp, جس کو کہہ سکتے ہیں. In the New Testament Greek, exact replica, precise copy or representations. آج کی زبان میں کہہ سکتے ہیں کہ فوٹوگراف آف گاڈ. اگر خدا کو کسی نے دیکھنا ہے تو جیزس اس کا، یعنی کہ اصل میں یہ ساری چیزیں جو آگے آگے ہم وہ بات کرتے ہیں نا، تخت ہوں یا ریاستیں، کیونکہ دیکھی ہوئی چیزوں کا تو ہمیں پتہ ہے کہ واٹ از نون، واٹ از سین. وہ ہم چیزیں اس کی تو آپ کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں. واٹ از سین جو ہم نے دیکھی ہیں، بلکہ میں سمجھتا ہوں ان سین چیزوں میں بھی بہت سی چیزیں ہم نے کون سی ساری دیکھ لی ہیں جو دنیا میں. تسی اپنے ملک نو ہی کوئی کہے جی میں پورا پاکستان دیکھ لیا، نو باڈی کین سے کہ آئی نو ایوری تھنگ ایوری کارنر آف پاکستان. تو ورلڈ تو بڑی بات ہے. تو سین چیزیں پھر بھی جو ہم نے دیکھی ہیں. اندیکھی چیزیں کون سی ہو سکتی ہیں؟ آگے اس نے، کیونکہ ہم میں یہ ایک سسپینس پیدا کرتی ہے کہ واٹ از ان سین تھنگ. تو ان سین میں آتا ہے آگے اس نے کلیئر کر دیا ہے، تخت ہوں یا ریاستیں یا حکومتیں یا اختیارات، سب چیزیں یہ ہیں جس چیز کے بارے میں بات کیا. دیٹ از دا اسپرچل ریم میں جو جس میں ہمیں، کیونکہ اینجلس کے بھی درجے ہیں، پرنسپلٹیز جو ہے نا، یہ انگلش میں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے. آپ یہ نہ سمجھے یہ بات کی گئی ہے یہ دنیا کی تخت اور ریاستیں اور یہ کی بات کی گئی. آنٹی ذرا پڑھو تسی 16ویں آیت دا دوسرا حصہ. گل کی سب سنگھاسن، ہاں، پادشاہیاں، راجے مہاراجے تے شکتیاں، سب کچھ اسے دے دوارا تے اس لئی پرمیشر نے پیدا کیتے سن. ٹھیک ہے. وہ سب چیزاں تو پہلا بدوان سی اتے سب سرشٹی دی ایکتا اسی وچ ہے. ودوان سی سب چیزوں تو پہلے. ٹھیک ہے. عقلمند، سمجھدار.
اور یہ چیزیں جو ہے وہ آنے والی ہم دنیا میں دیکھیں گے جب اسپرچل ریم میں ہم جائیں گے کہ یہ جو فرشتوں کے جو رینک ہیں وہ ان چیزوں کو اصل میں یہاں پہ مسیح یسوع کے بھی دنیاوی چیزاں دی نہیں گل کر دنیاوی نہیں ہے، یہ دنیاوی نہیں ہے، یہ اسپرچل جتنے فرشتیاں دیاں تے اینجلز انجیلیکل جڑی کریشن ہے انہاں دے ڈفرنٹ سرافیم نے تے کروبیم تے اینجلز ڈفرنٹ انہاں دے رول نے تے انہاں دے بارے سے لکھا ہوا ہے آسمان کی ہوں یا زمین کی، اس میں دونوں کو علیحدہ کر دیا ہے. زمین کی بالکل زمین کی جو تو ہیں وہ دیکھی ہوئی اس نے کہہ دیا، جو ہمیں نظر آتی ہیں دیکھی، جو ان دیکھی ہیں ان کے بارے میں اس نے کاپی ہونی ہے نا اوپر بھی نہیں، یہ جڑیاں چیزاں نے اے ایک شیڈو وانگو نے جڑی اسی دیکھ ہاں. یہ اصل میں تھوڑا سا میں آپ کو اس کی بیک گراؤنڈ، کیونکہ یہ جو بات کر رہا ہے کیوں فرشتوں کی اختیارات کی جو اینجلز، اور یہ جہاں سے جس چرچ کو یہ خط لکھا جا رہا ہے وہاں پہ ایک ایسا ایک گروہ تھا جو گنوسٹک، اپنے آپ گنوسٹک اس کو اردو میں کہ گناستی لوگ کہتے ہیں، جو اپنے آپ کو بہت زیادہ سپیریئر، سپریم، انٹلیکچوئل، روحانی سمجھتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ دوسرے لوگوں کو سمجھتے تھے کہ ان کو کم علم ہے، وہ اپنے آپ کو روحانی اسپرچل میٹرز میں بہت آگے سمجھتے تھے. تو وہ کہتے تھے میٹر جو ہے، مادہ جو ہے وہ سب ایول ہے، میٹر از آل ایول. سو کیونکہ میٹر ایول ہے تو اس لیے گاڈ از اسپرٹ اینڈ گاڈ از اسپرچل، ہی کین ناٹ انگیج ود دس میٹر بیکاز ہی از ہولی اینڈ میٹر از ایول. تو وہ کہتے تھے اگر خدا میٹر میں آ جاتا ہے، اس کے ساتھ انگیج ہوتا ہے، تو اس میں گاڈ ہمسیلف بیکم ایول. تو کہتے ہیں کہ دنیا جس سے کریٹ ہوئی، سب کچھ ہوا تو وہ ایول سے ہوا ہے سارا کچھ. تو اس کو وہ کہتے تھے، تو وہ لوگ کہتے تھے کہ جو اسپرچل ریم ہے نا، اینجلز کے ڈفرنٹ ہیں. تقریباً آج کے دور میں بھی یہ گنوسٹک کا ایک فرقہ ہے جو جس کو کہہ سکتے ہیں اسپرچلسٹ جو ہوتے ہیں، اسپرچلسٹ. تو ان کے ڈفرنٹ درجے یا ریم ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جیزس واز ایک کہہ سکتے ہیں کہ ایڈوانس جو ایک 6th اور 7th ریم جو ہے اسپرچل، وہاں کی کریشن تھا، وہاں سے وہ آیا تھا. ہی واز یہ ان کا یعنی کہ کہہ سکے جسے چھٹے قرہ کا ایک ترقی یافتہ روح تھی. وہ بھی تو وہ کہتے تھے کہ یا جیسے کہ یہوہ وٹنس والے کہتے ہیں کہ وہ ایک کریشن فرشتہ تھا. تو اسی طرح کی ڈفرنٹ. تو وہ کہتے تھے کہ ٹھیک ہے، جیزس وین ہی واک آن دا ارتھ، تو وہ اس کے باڈی نہیں تھی، اس کے پاؤں کے نشان نہیں پڑتے تھے، وہ اس طرح کی. تو وہ ان کے لیے اصل میں یہ سارا کچھ لکھ رہا ہے کہ جیزس واز ناٹ اینجلس، بلکہ جو کچھ کریٹ کیا گیا نا، اندیکھی اسپرچل تھنگ اور مٹیریل تھنگ created by him, not by angels. Angel created by even him, by Jesus. یہ ان کو بتانا ہے کہ میں اس لیے بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں کہ آپ کو پتا چلے why he was actually talking، کہ وہاں کے لوگوں کو جو وہاں آ کے ایسی تعلیم دے رہے تھے ان کو بتایا جائے کہ Jesus is not created being, he is creator. اس نے خود یہ ساری جس کو بتا رہے ہو کہ he may be angel اور یہ سپر اینجل اور ہائی اینجل، نو، ہی کریٹڈ اینجل. اس نے خود یہاں پہ کہ جو بھی چیزیں ہیں سین اور ان سین، ہی کریٹڈ فار ہم، تھرو ہم، ان ہم. اور اس میں کوئی چیز نہیں رہتی. جب ہم یہ بات کرتے ہیں آسمان کی ہو یا زمین کی، تو کون سی چیز رہ جاتی ہے اس میں؟ سارا کچھ اس میں آ جاتا ہے، سب کچھ اس میں. اور آپ کبھی نہیں دیکھیں کسی فرشتے کے پاس اس طرح کا کوئی، اور اس نے بائبل میں جس فرشتے نے بھی جو کام کیا، پیچھے سے اس کو حکم دیا گیا کہ گو اینڈ ڈو دیٹ. ایون میسنجر جو کچھ بھی، ورنہ وہ کچھ نہیں کر سکتے جب تک میکائیل فرشتہ بھی تب تک کچھ نہیں کرتا جب تک پیچھے سے اس کو حکم نہ ہو کہ جا کے یہ کرنا ہے. تو یہ سارا کچھ کہ جیزس از ناٹ ایکچولی اینجلس پہلے سے، اور نہ ہی وہ کریشن ہے، بلکہ وہ ازلی ابدی
ہستی ہے جو خدا کے ساتھ ازل سے موجود ہے. لیکن ان کو یہ سمجھانے کے لیے کہ جیزس از ناٹ کریشن, اس نے دنیا کو کریٹ کیا. چلو واک تو ایک چھوٹی سی بات ہے. جب ہم بات کرتے ہیں نا, اگر یہ چیزوں کے اوپر آپ نہ آئیں, اف یو جسٹ تھنک اباؤٹ کہ جو کچھ اس نے کریٹ کیا آسمان کی ہو یا زمین کی, فرسٹ تھنک اباؤٹ واٹ از ان ہیون. تو آپ کا جو مائنڈ ہے وہ آپ وہ ان چیزوں کو فائدہ میں نہیں کر سکتے. یو کانٹ کمپریہنس. زمین کی تو چھوڑو, یہ دیکھی ہوئی جو ہم دیکھ سکتے ہیں, اور وہ اس میں بھی اتنے بھید پوشیدہ ہے نا زمین میں بھی, جو کچھ سیکرٹس ہیں انسان کو نہیں پتا. لیکن اس کی تو بات چھوڑیں, جو گلیکسیز ہیں, جو سورج چاند ستارے اور پلانٹس ہیں, وہ ان کی بات کر رہے ہیں. کریٹڈ بائی ہم, جس نے یہ اتنی بڑی کریٹ کی چیزیں, تو پانی پہ چلنے کا کس طرح چل سکتا. اسی وہ مان لیے کہ انہیں سورج چاند ستارے بنا رہے ہیں, تو ہاؤ کین ہی واک آن دا واٹر. اچھا ورس 17, اور وہ سب چیزوں سے پہلے ہے اور اسی میں سب چیزیں قائم رہتی ہیں. اے ہن اگو ایک اور چیز, پہلے تو اسی میں, تھرو ہم, فور ہم. اب سب چیزیں جو بنائی ہیں, اگر سائنس جو پڑھتے ہیں اس کو جا کے دیکھیں تو وہ کہے گی یہ سب چیزیں جو کھڑی ہوئی ہیں, تو وداؤٹ اینی سپورٹ. وہ کہتے ہیں کہ کون سی گلو ہے یہ, کوئی ورڈ یوز کرتے ہیں, اٹامک گلو ہے جس کے ساتھ یہ بندی ہوئی ہیں. کہتے ہیں, لیکن یہاں پہ بتا رہا ہے کہ وہ سب چیزیں جو ہیں اسی میں قائم رہتی ہیں. ہو از ایکچولی ہولڈنگ دیٹ آل. آپ کو پتہ ہے کہ اگر دنیا کا یہ سسٹم جو ہم دیکھتے ہیں سارا کچھ, سورج چاند ستارے, تو اگر یہ تھوڑا سا بھی آگے پیچھے ہو جائیں تو کیا ہو سکتا ہے؟ کیا ہو سکتا ہے؟ ایوری تھنگ ٹوٹلی سیکنڈ. ایک حوالہ نکالیں, ہیبرو چیپٹر 1. ہاں جی, ہیبرو عبرانیہ. اس کے ساتھ جو ہے نا کافی یعنی کہ سملر پیسج ہے اس کے, جو پہلی 2-3 آیتیں ہیں, کہ ہم دیکھتے ہیں کہ شاید جیزس کتنا خدا تھا. اگر وہ خدا تھا تو وہ کتنا خدا تھا. تو یہاں پہ ہمیں پتہ چلے گا کہ ہاں جی 3 پڑھو. ہاں پڑھو. ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਤੇਜ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਪਰਮ ਤੱਤ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਹੈ. ਉਹੀ ਆਪਣੀ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੁਆਰਾ ਸਾਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਦਾ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ. ਉਸਨੇ ਜਦੋਂ ਮਨੁੱਖੀ ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਮੁਕਤੀ ਦਾ ਕੰਮ ਖਤਮ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਫਿਰ ਪਰਮ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਜਾ ਬੈਠਾ. ٹھیک ہے. پہلا حصہ جو ہے نا, who being the brightness of his glory and express image of his person. یہاں پہ کرائسٹ یعنی کہ اگین از دا ریڈینس آف گاڈ. دا برائٹنس آف ہز گلوری وڈ بی لائک دا سن, لائک برائٹنس آف دا سن شائن اٹس لائٹ, اینڈ جسٹ ایز دا ریڈینس آف دا سن ریچز آؤٹ فرام دا سن. اس میں کیا ہوتا ہے, سن لائٹس وارمز اینڈ گیوز لائف اینڈ گروتھ ٹو دا ورلڈ. وہ اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا نقش ہو کر سب چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے. کس طرح سنبھالتا ہے؟ سو جیزس کرائسٹ از دا ریڈینس آف گاڈ, برنگنگ گاڈ فرام اے کاسمک لوکیشن ٹو دا ویری ہارٹ آف مین. دا برائٹنس آف دا سن از دا سیم نیچر ایز دا سن. اٹ از ایز اولڈ ایز دا سن. نیور واز دا سن وداؤٹ اٹ برائٹنس کے بغیر. اور سن سے اس کی برائٹنس سیپریٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا. سن یٹ از ناٹ, کہ سن ہے تو اس کی برائٹنس ہے. سو کرائسٹ از گاڈ, دی ایکسپریس امیج آف ہز پرسن, دا ایگزیکٹ ریپروڈکشنز آف گاڈ, دا امیج آف گاڈ, دا ایکول ٹو گاڈ,
To call Jesus the icon of God is to say that he is the perfect portrait. Is pleased the Father that in him should this sketch develop या कि should what fullness of God dwell in him. नोट थोड़ा सा चलो उसको खुदा बना दिया या एंजल बना, किसी एंजल में खुदा ने नहीं डाली फुलनेस, मामूरी, क्योंकि बाप को ये पसंद है सारी मामूरी उसमें सुकूनत करे. ये नहीं कि खुदा ने कहा चल मैं अपनी सारी पावर कट के पा रहे हैं, दिस इज नॉट, ਇਹ ਨਹੀਂ ਗੱਲ, लेकिन पूरी ਸਕੂਨਤ करे ਉਹਦੇ 'ਚ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ 'ਚ ਸਕੂਨਤ ਕਰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਸਕੂਨਤ ਕਰੇ. ਜਦੋਂ ਉਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬੇਟਾ ਬਣਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਬੇਟਾ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ. जब खुद our father is a jealous God, right? पर अगर हम खुद जीसस को इतनी ज़्यादा वैल्यू दे रहे हैं, बार बार जीसस कर रहे हैं, तो पूरे ही get jealous. नो, उसको आपे ये तो लिखा है, उसको खुद पसंद है. For it please the Father. Please the Father. Actually, a theologian told me, go to the Father. You know, Jesus is the mediator, between man and God. Okay. You can go direct to the Father. No, that's the Bible is teaching you can't go because God is so holy. You can't see the sin. तो आपके पास वो कुछ है ही नहीं है. You need some mediator. दरमियानी चाहिए उस तक जाने के लिए. और ये भी खुदा का एक रहम है, एक मोहब्बत है कि उसने दरमियानी दे दिया ताकि तुम्हें फिर बुला ले. अदरवाइज हमारी तो जुदाई हो चुकी हुई है खुदा से. और ये उसकी मोहब्बत ही थी, उसने अपनी मोहब्बत में ये काम किया कि उसने प्रेयर दा क्या रहा सके जे तुसी No. Bible teaches has to be in Jesus name. Has to be in Jesus name. No one can go to Father. दुआ का जो स्केच है ना, जो मतलब जिस तरीके से हमें दुआ करनी चाहिए, सबसे पहले हमें अपने जो गुनाह है ना मसीह के नाम में हमें उनकी माफी मांगनी है. वरना हमारे और खुदा के दरमियान एक गैप है जिसमें खुदा हमारी आवाज सुनेगा नहीं. जब तक मसीह दरमियान में नहीं आएगा खुदा हमारी आवाज नहीं सुनेगा. ठीक है, वो गुनाहगार को प्यार करता है लेकिन गुनाह के साथ हम उसके पास जा नहीं सकते. ओके, और क्या है उसमें? एक तो है ही इज द फुलनेस ऑफ गॉड. ठीक है, आगे पढ़ें इसी का चैप्टर 2 वर्स 3 पढ़ें, अबाउट क्राइस्ट. तुलसी में हाँ जी. ठीक है, इन हिम आर हिडन ऑल द ट्रेजर्स ऑफ विजडम एंड नॉलेज. किसी एंजल्स में, किसी गुरु में, किसी प्रॉफिट में, जिसमें हिकमत और मार्फत के सब खजाने पोशीदा है. इधर एक और क्वेश्चन है. हाँ. कि जब हम दुआ करते हो, भाई कह रहे हैं कि जीसस से पहले वो कह रही है कि जब हम दुआ करते थे हम कहते जीसस ने अपने डिसाइपल्स को जो दुआ सिखाई उसमें आवर फादर, तो वो बिलीवर्स के लिए ना, जिन ऑलरेडी माफ हो चुके हैं, जिन्होंने अपना जीसस को अपना लॉर्ड मान लिया है, तो उनको किस तरह दुआ करने के लिए जीसस ने कहा कि व्हेन यू प्रे, तो आपने दुआ करनी है खुदा बाप से इन द स्पिरिट बाय जीसस के नाम में, थ्रू मी. जो कुछ तुम मेरे नाम से बाप से मांगो. लॉर्ड्स प्रेयर एक पैटर्न है हाँ. हम सबके लिए. हाँ. ये पैटर्न है कि इस तरह हमने दुआ करनी है. तो उसमें मतलब जीसस का जिक्र नहीं है, ना होली स्पिरिट का जिक्र है. असल में बिल्कुल ये बात ठीक है. आगे आके हम उस वक्त तक खुदा में यीशु मसीह उनके साथ थे. जब तक वो साथ थे मेरा ख्याल है वो दुआ भी नहीं करते थे. यानी कि हर चीज़, यानी कि खुदावंद उनको एक पैटर्न दे रहे थे कि व्हेन यू प्रे लाइक दिस. लेकिन आगे आके हम ऑल लेटर्स में जब पढ़ते हैं टीचिंग, तो हम हर चीज़ में अब देखते हैं कि वो स्टार्ट किस तरह करता है. इवन पॉल अपने लेटर्स को एंड किਵੇਂ करता है. अक्सर कहते हैं ग्रेस ऑफ माय लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, लव ऑफ क्राइस्ट. हमेशा वो खुदा यीशु मसीह के नाम का जिक्र करके शुरू करता है. इवन स्टार्ट वहाँ से करता है.
Sorry, ਆਂਟੀ ਦਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ. On earth as it is in heaven. ਹੈ ਨਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ? ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਬਾਜੀ ਨੇ ਦੁਆ ਕਹੀ ਹੈ. As it is on earth, it is in heaven. If you two shall agree on earth, है ना? वर्स 9 पढ़े प्लीज, इसी के जो आपने पहले पढ़ा चैप्टर 2 वर्स 3 पढ़ा ना, वर्स 9 पढ़े. क्योंकि अलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है. ठीक है. इन whom or hidden नहीं, for in him dwelleth all the fullness of the Godhead, not some or not little sketch, but all. दो दी 9वीं आयत. अलहुयत की सारी ममूरी क्या मतलब है कि गॉड हेड, फुलनेस ऑफ द गॉड हेड, सारी ममूरी उसी में मुजस्सम होकर भरपूरी, बॉडीली. हाँ बॉडीली. और मैं इस पे सोचता हूँ तो मेरा तो अपना दिमाग जो है ना इसको समझने से कासर है कि इतना आगे हम जा सकते हैं. ही इज Godhead bodily. बॉडीली, बिल्कुल. यानी कि जीसस जब दुनिया में आए तो बॉडीली आए ना. वो हेड की तो बात हम 18वीं आयत पे तो आज जा ही नहीं सकते ना, 18 पे नेक्स्ट टाइम जाएंगे. बल्कि हम पढ़ते हैं जॉन 1:14 और 1:16 में कि ही इज टोटली गॉड, ही इज फुलनेस ऑफ गॉड. और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से ममूर होकर हमारे दरमियान रहा. ममूरी का मतलब ये फुलनेस, पूरा भरया होया, पूरा पर है. और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल. और 16 में लिखा है क्योंकि उसकी ममूरी में से हम सब ने पाया, यानी फजल पे फजल, यानी कि वो फुल इतना है कि उससे ही हमने रिसीव किया ग्रेस पर ग्रेस. ही वॉज फुल ऑफ ग्रेस एंड ट्रूथ. देयर इजंट एनीथिंग लैकिंग. There is no absence of any attribute of God. He is the fullness of God. अब 2 Corinthians 4:4 पढ़ें. और क्यों कई दफ़ा लोग इस चीज़ पे बिलीव नहीं करते. ये ट्रेजेडी है. somehow everybody in the world. 2 Corinthians हाँ जी, chapter 4 verse 4 पढ़ो. ਇਸ ਯੁੱਗ ਦੇ ਈਸ਼ਵਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਅਬ ਵਿਸ਼ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਨੂੰ ਹਨੇਰਾ ਕਰ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਸ਼ੁਭ ਸਮਾਚਾਰ ਦੇ ਚਾਨਣ ਨੂੰ ਅਰਥਾਤ ਮਸੀਹ ਦੇ ਤੇਜ ਨੂੰ ਨਾ ਦੇਖਣ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ स्वरूप है. ठीक है ना. यानी लिखा है कि यानी उन बेईमानों के वास्ते जिनकी अक्लों को इस जहान के खुदा ने अंधा कर दिया है, ताकि मसीह जो खुदा की सूरत है उसके जलाल की खुशखबरी की रोशनी उन पर ना पड़े. The light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, यानी icon of God should shine unto them. Yes, he is God. He is the exact reproduction. He is the perfect replica. He is God in human flesh. But Satan has blinded the minds of them that believe it not so. Jesus is not a sketch of God. He is not a summary of deity. He is deity. It is fantastic. It's really mind-boggling. मैं समझता हूँ, चलो इसको हम एंड करते हैं. अगर हम देखें कि इफ गॉड वर अ मैन, कि अगर वो गॉड इंसान बनता है तो आप उसमें क्या चीज़ देखना चाहते हैं जो आप उसको खुदा साबित करें? Miracles. ठीक है. सबसे पहले वो सिनलेस. यू वांट टू सी हिम सिनलेस. और बाइबल इस चीज़ को प्रूफ करती है, और भी किताबें उसको कहती हैं, लेकिन हम बाइबल पे यकीन रखते हैं कि ही वाज सिनलेस. और मैं समझता हूँ कि क्या जिंदगी हो उसमें, ठीक है. और ग्रेटेस्ट वर्ड्स एवर स्पोकन, कि ऐसे अल्फाज जो यानी कि इंसान के बस की बात ना हो, और जीसस ने. और दूसरी क्या कि मोस्ट प्रोफाउंड इन्फ्लुएंस ओवर ह्यूमन पर्सनैलिटी ऑफ एनीबॉडी हु एवर लिव्ड, और जीसस डिड दैट.
Jesus didn't fought a fight. Jesus didn't create an army. Jesus कोई इस तरह का ऑफिस नहीं था, कोई कुछ नहीं था, कोई उसने अपना, लेकिन नाउ ही इज एक्चुअली कितने दिलों पर हुकूमत करता है, राज करता है, करोड़ों लोगों के दिलों पर. ठीक है. No one ever has affected the course of the world like Jesus. और जैसे आपने कहा, you want to see miracles. मिरेकल क्या? जैसे कि खुदा के पास जान लेने और जान देने की पावर है. और कई दफा हम कहते हैं कि मारने वाले से बचाने वाला ज्यादा ताकतवर है, ज्यादा बड़ा है मारने वाले से बचाने वाला. और अगर खुदा उसको मार दे, जीसस जिंदा कर दे. He says just Jesus doesn't live in the walls and things. He wants to live in the heart. है ना? yes, So that's why he was वो homeless. अनदेखे खुदा की सूरत पर फर्स्ट बोर्न ऑफ ऑल सूरत और तमाम. मे बी ही वॉज वन ऑफ द सीरीज ऑफ, कुछ लोग कहें ही वॉज अ क्रिएटेड मैन, एंजल और सब गॉड और वट एवर. लेकिन मैं समझता हूं कि अगर वो ऐसा हो तो वो ये सब चीज़ें उसमें ना हो. ठीक है. मेरा ख्याल है कि हम इसको यहाँ पे करेंगे. इट्स वेरी डीप. मैं नहीं चाहता कि इसको हम रश करें. तो वो मैं समझता हूँ आप भी इस पे थोड़ा सा जाके और ज़्यादा गौर करें, प्रेयर करें. जो हमें यहाँ पे एक बात मैंने बताई है जो ख़ास आज मैं बता दूँ. जैसे खुदा ने कहा, मैं उसको अपना पिलौठा बनाऊंगा और दुनिया का शहंशाह, द हाईएस्ट. यहाँ पे असल में उसकी पहले से और सबसे पहला पिलौठा और मखलूक़ात से पहले का मतलब है कि उसकी रैंकिंग, उसकी पोजीशन, ये असल में बताने की कोशिश की गई है. द हाईएस्ट ऑफ द किंग्स ऑफ द अर्थ, यानी कि फर्स्ट बोर्न, द रैंकिंग वन, द सुप्रीम वन, द हाईएस्ट मोनार्क. जैसे कि हम उसको इस तरह कह सकते हैं, जैसे रेवोल्यूशन में जाके पढ़ते हैं, द टर्म द किंग ऑफ किंग्स, द लॉर्ड ऑफ लॉर्ड. ठीक है. ये असल में उस चीज़ को, और मैं एक आयत पढ़ के इसको एंड करूँगा. इब्रानियों चैप्टर 1 और उसकी 1-2 आयत. अगले ज़माना में खुदा ने बाप दादा से हिस्सा बहिस्सा और तरह बेतरह नबियों की मार्फत कलाम करके इस ज़माना के आखिर में हमसे बेटे की मार्फत कलाम किया, जिससे उसने सब चीज़ों का वारिस ठहराया और जिसके वसीले से उसने आलम भी पैदा किए. यानी कि आलम पैदा, नॉट एक दुनिया सिर्फ पैदा की, दूसरे प्लैनेट्स भी पैदा किए. हाँ, ही इज द inheritor of all things. He is the firstborn of all creation in the sense that he is the primary one. He is the one who has the right to the inheritance. He is the ranking one. He is the chief one. And that's why you see in Revelation chapter 5 में हम जाग करते हैं कि जब आसमान पर सातवें फरिश्ते ने अपना नरसिंगा फूंका तो लिखा है कि दुनिया की बादशाही हमारे खुदावंद और उसके मसीह की हो गई और वो अब्दुल्लाबाद बादशाही करेगा. हम बात करेंगे नेक्स्ट टाइम. जीसस इज गॉड इन अ बॉडी, इन बॉडी. जीसस इज गॉड इन अ बॉडी. क्यों, किस तरह हम उसको बॉडी में खुदा मानते हैं और क्या चीज़ें हैं इसके बारे में. आमीन. लेट्स प्रे. हालेलुया. Please, somebody can pray.